अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि क्या पाकिस्तान वाकई टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुका है। अगर नजर डालें हमारे मुल्क में मौजूद टोटल फॉरेन रिजर्व के ऊपर तो हमारे पास 12 अरब 50 करोड़ डॉलर्स मौजूद हैं। इनमें से 5 अरब 80 करोड़ डॉलर्स प्राइवेट लोगों के प्राइवेट बैंक्स में पड़े हैं जिन्हें हुकूमत हाथ नहीं लगा सकती है, जबकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जो डॉलर्स पड़े हैं वो सिर्फ 6 अरब 70 करोड़ डॉलर्स हैं और ये रकम गुज़िश्ता 9 सालों में सबसे कम रकम है और पाकिस्तान की इंपोर्ट्स के लिए सिर्फ 1.5 माह के लिए काफ़ी है। हमने गुज़िश्ता माह तमाम तर कोशिशों के बावजूद पाबंदियां लगाने के बाद भी 4 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की अशिया इंपोर्ट की थी, तो 1.5 माह की इंपोर्ट्स कुछ नहीं कंसिडर होती आर्मी मार्केट में। फिर हमारे पास जो 6 अरब 70 करोड़ डॉलर्स पड़े भी हुए हैं, क्या वो हमारे अपने हैं? बिल्कुल नहीं, हमारे दोस्त ममालिक के उधार रखवाए हुए पैसे हैं। किस तरह? सऊदी अरब के 3 अरब डॉलर्स हैं जिनको हम हाथ भी नहीं लगा सकते, इस शर्त पे रखे हुए हैं कि हम उन्हें यूज नहीं कर सकते, सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए रखे हुए हैं और उसका हम हर साल सूद भी अदा करते हैं। फिर यूएई के 2 अरब डॉलर्स रखे हुए हैं, उसका भी सूद अदा करते हैं लेकिन हम उन्हें यूज नहीं कर सकते और जब ये दोनों मुल्क चाहें 48 आवर्स के नोटिस पे अपनी रकम हमसे वापस भी ले सकते हैं। हमने लिख कर दिया हुआ है। कितने हुए? 5 अरब डॉलर्स और 50 करोड़ डॉलर्स कतर ने हमारे पास पार कर रखे हैं इन टर्म्स एंड कंडीशंस पे। तो 6 अरब 70 करोड़ डॉलर्स में से 5.5 अरब डॉलर्स तो स्ट्रेट फॉरवर्ड वो है जिसको हम किसी तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते। बाकी हमारे पास अपने कितने बचे? 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स। अब इसी साल 10 महीने के अंदर हम लोग 1 अरब डॉलर्स का उधार तेल सऊदीया से इंपोर्ट कर चुके हैं, जिसकी पेमेंट अगले साल से हमने शुरू करनी है। तो अगर हमने वो तेल इन्हीं पैसों से लिया होता जो हमारे पास अपने 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स रहते हैं, तो 1 अरब डॉलर तो कंज्यूम हो जाता, तो हमारे पास कितने बचते? 20 करोड़ डॉलर्स। तो शब्बर जैदी जैसे लोग, दीगर इकोनॉमिस्ट जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुका है, वो बात किसी हद तक ठीक है। इसके अलावा पाकिस्तान के पास कुछ चाइनीज लोन है, कुछ दीगर चीजें, लेकिन हमने किताबें मैनिपुलेट की हैं। अब क्या आज से 8 महीने पहले भी यही फिगर थे? नहीं, कुछ हालात बेहतर थे। अगर बात करें 30 मार्च सन 2022 की, इमरान खान के आखिरी हफ्ते की, तो उस वक्त पाकिस्तान के टोटल रिजर्व जो थे वो 17 अरब 48 करोड़ डॉलर्स थे। आप स्क्रीन पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फिगर्स देख सकते हैं। उसमें से 6 अरब डॉलर्स लोगों के थे जो अब 5 अरब 80 करोड़ डॉलर्स हैं, कुछ खास फर्क नहीं आया। लेकिन उस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास 11 अरब 40 करोड़ डॉलर्स पड़े थे जो अब घटकर 6 अरब 70 करोड़ डॉलर्स रह गए हैं। यानी 8 माह में हमने 4 अरब 80 करोड़ डॉलर्स खर्च कर दिए हैं। अब ये पैसे कहाँ खर्च हो रहे हैं? हमने इंपोर्ट्स तो कम की, लेकिन उसके मुकाबले में हमारी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस दोनों कम हुई हैं और हमें इस मैदान में हर महीने तकरीबन 1 अरब डॉलर का लॉस होना शुरू हुआ है। हमारी एक्सपोर्ट्स रुकने की बजाय कम हो रही है, जो पहले बढ़ रही थी, 27% तक बढ़ रही थी। इसके अलावा हमारी रेमिटेंसेस भी 8 से 10% बढ़ रही थी, अब वो पिछले महीने 18-19% कम हुई है और मजमूई तौर पर गुज़िश्ता 5 माह के दौरान, जो कि इस मालियाती साल के गुजरे हैं, ये 4% कम हुई है। तो इन हालात में हम अपने खसारे कैसे पूरे करेंगे, ये इस हुकूमत के लिए वाकई बहुत बड़ा दर्द-ए-सर है। फिर यहां सवाल आता है कि IMF हमारी मदद क्यों नहीं कर रहा? IMF ने हमें 23 मरतबा रेस्क्यू किया, इस मरतबा नहीं कर रहा। क्यों? उसने देख लिया कि ये मुल्क अपनी आदत ठीक नहीं करता, उधार के पैसों से अयाशी शुरू कर देता है। जैसे हम लोग मुल्क में देखते हैं कि हमारे यहाँ जो गरीब लोग हैं उनकी अक्सरियत उधार पर मोबाइल लेगी, उधार पर मोटरसाइकिल लेगी, उधार पर फ्रिज लेगी और ज़रा सा क्राइसिस आएगा तो 50,000 वाली फ्रिज 20,000 रुपये में बेचकर कोई ना कोई ज़रूरत पूरी करेगी और फिर नए सिरे से उधार लेगी। हमारे यहाँ भी ऐसा ही होता रहा है। इस मरतबा IMF ने कहा कि अपना पेट काटें, बिजली के अंदर
گیس کے اندر جو نقصانات ہو رہے ہیں ان کو کم کریں. ہماری حکومتیں کیونکہ نقصانات کم نہیں کرنا چاہتی تو اس کا دوسرا حل یہ دیتی ہیں ہم بجلی اور گیس کی پرائس بڑھا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں اوکے آپ پرائس بڑھا کے نقصانات کور کر سکتے ہیں تو کر لیں. اس وجہ سے پاکستان میں بجلی گیس کی پرائسز بڑھی ہیں. اسی طرح IMF کہتا ہے کہ آپ نے ہمیں اتنا ٹیکس کلیکٹ کر کے دینا ہے کیونکہ آپ کے اخراجات اتنے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں امیروں سے ٹیکس نہیں لیتے, بڑے بڑے صنعت کاروں سے جاگیرداروں سے ٹیکس لیتے ہوئے حکومتوں کے پر جلتے ہیں. تو وہ کرتی ہیں پیٹرول پر, ڈیزل پر, دیگر چیزوں کے اوپر ٹیکس لگا دیتی ہیں. ادھر سے ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے, پھر مہنگائی بڑھتی ہے تو پھر عوام انہی کو گالیاں نکالتی ہیں. پاکستان جیسا ملک جس کی معیشت 383 ارب ڈالرز کی ہے, اگر یہ بین الاقوامی معیار کے مطابق ٹیکس کلیکٹ کرنا شروع کر دے جو کہ 15-16% بنتا ہے, تو اسی ملک میں 14,000 ارب روپیہ ٹیکس کلیکٹ ہو سکتا ہے ہر سال, جبکہ ہم نے پچھلے سال بمشکل 6,500 ارب روپیہ ٹیکس کلیکٹ کیا. اپنی کیپیسٹی سے آدھے سے بھی کم ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں. تو پھر جب ہم ڈائریکٹ ٹیکس کلیکٹ نہیں کرتے تو IMF کے پاس پیسے مانگنے جاتے ہیں تو وہ ہمیں بتاتا ہے کہ آپ کے پاس یہ گنجائش ہے. آپ کے پاس ملک میں 20 لاکھ بڑے دکاندار ہیں اور ان میں سے صرف 20,000 دکاندار پراپر ٹیکس دیتے ہیں. باقی صرف زبانی جمع خرچ کے لیے یا چھوٹے چھوٹے انکم ٹیکس وکیلوں کو 5-10 روپیہ دے کر چند ہزار ان میں سے انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں, باقی تو وہ کرنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کرتے. تو پاکستان نے اگر ٹیکنیکل ڈیفالٹ سے ٹوٹل ڈیفالٹ کی طرف نہیں جانا, خود کو بچانا ہے, تو ہمیں ہر حال میں ملک کے اندر ٹیکس کلیکشن کو بڑھانا ہوگا. امیروں سے, تگڑے لوگوں سے, صنعت کاروں سے, جاگیرداروں سے, ان کاروباری لوگوں سے, دکانداروں سے ٹیکس لینا ہوگا. پھر ہمارے ہاں بجلی, گیس, انرجی سیکٹر میں جو کھرب روپے کی لیکیجز ہیں, چوریاں ہیں, ان کو روکنا ہوگا. حکومت کی سرکاری زمینیں جو 5,000 ارب روپے سے زائد کی ہیں ان کو استعمال میں لانا ہوگا. اور جو ایک بہت بڑا ہمارے سر کے اوپر ایک خوف ہے کہ ہم لوگ سرکاری اداروں کے اندر سفارش پہ بھرتی کیے ہوئے لوگوں کو تنخواہیں اور پینشن دیے چلے جا رہے ہیں ارب روپے کی, ان کا بھی سد باب کرنا ہوگا. اور آخر میں سمگلنگ کو روکنا ہوگا. ڈالر کی اتنی اونچی اڑان کی وجہ ملک کے اندر سمگلنگ بھی ہے. ملک سے ڈالر سمگل ہو کے افغانستان جا رہا ہے. 1-1.5 ہفتے سے سختی کی گئی ہے تورخم چمن بارڈر کے اوپر, تو روزانہ لاکھ ڈالر پکڑا جا رہا ہے. یہاں سے جانے والے مزدوروں کے جوتوں میں ڈالر چھپا کر یہاں سے بھیجے جا رہے تھے. گاڑیاں جو جاتی ہیں ان کے ڈرائیورز کو پیسے دے دیے جاتے ہیں, وہ یہاں سے ڈالر سمگل کرتے ہیں. ملک میں شارٹیج ہو گئی ہے اور ہم پائی کو ترس رہے ہیں. اس شارٹیج کی وجہ سے سرکاری ریٹ تو 225 روپے کا ہے, اگر آپ مارکیٹ میں جائیں تو آپ کو 250 پہ بھی ڈالر نہیں ملتا. اٹ مینس حکومت نے آرٹیفیشلی اسٹیٹ بینک کی حد تک تو چیزیں مینج کی ہیں, لیکن 30,000-40,000 ڈالر کی بھی LC نہیں کھل رہی. ادویات کے لیے LCs آرڈرز نہیں کھل رہے, امپورٹس نہیں کھل رہی. خوراک کے لیے, پولٹری انڈسٹری کے لیے, ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے, گاڑیوں کی انڈسٹری کے لیے, ایون ہماری ڈیفنس کے لیے اس طرح امپورٹس الاؤ نہیں کی جا رہی. کیوں؟ امپورٹ کریں گے تو ڈالر دینا پڑے گا. ڈالر آلریڈی ملک میں نہیں ہے, اور خدا نخواستہ ڈیفالٹ کیا ہوتا ہے. تو ناظرین, یہ آج ایک مشکل وقت ہے. اس حکومت سے مجھے تو کم از کم کوئی خاص امید نہیں. پہلی وجہ, ان کے پاس ٹائم صرف 8 مہینے کا ہے اور یہ مشکل فیصلے لینے کی پوزیشن میں نہیں. اور دوسرا, اللہ کرے پاکستان میں سیاسی استحکام آئے. جیسے سیاسی استحکام آئے گا, عرب ممالک سے بھی ہمیں سپورٹ ملے گی, IMF, ورلڈ بینک, ADB سے بھی سپورٹ ملے گی, تو پاکستان فل فلیج ڈیفالٹ میں جانے سے بچ سکتا ہے. کیونکہ ان کو پتا ہوگا اگلی حکومت 5 سال کے لیے آئی ہے, وہ مشکل فیصلے کرے گی, تگڑوں سے ٹیکس نکلوائے گی, خواہ پھر تاجر احتجاج کریں, روڈ بلاک کریں, ہمیں اب کرنا ہی پڑے گا. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.